जवानों ने फिर पिंडी एयरपोर्ट के सामने एक बहुत बड़ा तरीही एहतजाज किया। दोनों त्यारे उतर गए, इराक का भी सऊदीया का भी। हज़रत इब्राहीम उनकी कब्र के पास पहुंचे तो कहने लगे, ये अल्लाह ताला कि ये जगह तीसरे बंदे के लिए खाली है, तेरी दरबार में क्या कमी आ जाएगी अगर तू मुझे यहाँ जगह दे देगा। अब्दुल मजीद नदीम साहब कहते हैं उनकी फौतगी के बाद मैंने पूछा कहाँ कब्र है। अल्लाह ताला ने इमाम मालिक, इमाम नाफे और इब्राहीम के दरमियान में उनकी कब्र बना दी और आज भी वहाँ पे कब्र है। तो उसको पिंडी एयरपोर्ट पे उतरने नहीं था दिया ज़िया उल हक ने। ज़िया उल हक ने सऊदी तैयारों को पिंडी एयरपोर्ट पे नहीं उतरने दिया। तो उस वक़्त अहले हदीस बड़े गमो गुस्से में थे। ये बात जंगल की आग की तरह फैल गई। तो अहले हदीस नौजवानों ने फिर पिंडी एयरपोर्ट के सामने एक बहुत बड़ा तरीही एहतजाज किया। तो फिर फ़ौज को बाकायदा मुदाखलत करके वो तैयारों को उतारना पड़ा। दोनों तैयारे उतर गए, इराक का भी सऊदीया का भी। तो अबू जान ने जो है कबूल, यानी एक शख्स के लिए दो मुल्क के तैयारे खड़े थे। तैयारे खड़े। तो फिर अबू जान ने कहा कि नहीं, मैं जान, इराक के सफ़ीर ने भी बहुत कोशिश की कि लामा साहब हमारे पास चले जाएं। अबू ने कहा नहीं, इंशाल्लाह मैं उधर जाना चाहता हूँ, सऊदीया में इलाज कराऊंगा। और जो दुआ थी वो तो अब्दुल मजीद नदीम साहब मसलक देवबंद के बहुत बड़े आलम थे। वो कहते हैं एक दिन मैं अल्लामा एहसान दीर के साथ जन्नतुल बकी में जा रहा था और मदीना का गोशा गोशा उनको ऐसे मालूम था। अबू जान भी मदीना से पढ़े हैं, मैं भी मदीना से पढ़ा हूँ, लेकिन अबू जान को तरीही जो, यानी आप ये समझें कि जो वाक़यात के साथ साथ जो वाक़या जहाँ पेश आया मकामात का बड़ा इल्म था। तो कहते हैं मुझे जन्नतुल बकी में लेके गए, अज़वाज मुतहरात की कब्रें दिखाई, हज़रत फ़ातिमा की मुख्तलिफ़ कब्रें दिखाते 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 हज़रत अनस की कब्र के पास पहुँचे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बेटे हैं हज़रत इब्राहीम, उनकी कब्र के पास पहुँचे तो कहने लगे, ये अल्लाह ताला कि ये जगह तीसरे बंदे के लिए खाली है, अगर तेरी दरबार में क्या कमी आ जाएगी अगर तू मुझे यहाँ जगह दे देगा तो कल क़यामत के दिन रसूलुल्लाह और 10,000 साहबा के हमरा मैं यहाँ से उठूँगा। मैंने सारी ज़िंदगी साहबा की नौकरी की है। कहता रोना शुरू हो गया, लामा साहब दुआ कर रहे, रोते जा रहे और मैं आमीन कहता जा रहा हूँ। कहते जिस दिन बम ब्लास्ट हुआ तो मैंने कहा लामा एहसान दीर को कुछ नहीं होगा, क्योंकि मैंने उसके साथ एक दुआ सुनी है जो मुझे यकीन है कि उसके रब ने कबूल कर लिया पाकिस्तान में। कहता है जिस वक्त मुझे अखबार में ये खबर आई कि सऊदीया का तैयारा लैंड हो गया है तो मैंने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इसके जाने का वक्त आ चुका है। और आप हैरान रह जाएंगे कि यहाँ पे बिल्कुल ठीक थे और रियाज के डॉक्टरों को, यहाँ के डॉक्टरों ने बता भी दिया कि एनेस्थीसिया सेंसिटिव हैं, जख्म इतने नहीं है लेकिन एनेस्थेटिक यानी वो एनेस्थीसिया देने से होश में लेट आते हैं। लेकिन उन्होंने जाते सारे रियाज के मिलिट्री हॉस्पिटल के अंदर डॉक्टर्स माहर थे, मुख्तलिफ डॉक्टरों की टीमें थी, उन्होंने कहा ये तो कोई इतना सीवियर हालत नहीं है। उन्होंने एनेस्थीसिया दिया, यहाँ पे अच्छे भले थे, रियाज पहुँचते साथ ही एनेस्थीसिया से होश में ना आ सके और डेथ हो गई। अब अगला जो बात है वो इससे भी ज़्यादा मुहय्यरुल उकूल है। वहाँ पे एक लॉ है कि जो बंदा जिस शहर में फ़ौत हो जाए, चाहे बादशाही क्यों ना, वहीं दफन होगा, मैयत ट्रैवल नहीं करेगी। तो मेरे दादा जान और फैमिली के लोग मौजूद थे। उन्होंने फिर उस वक़्त जो आज किंग है मलक सलमान, उस वक़्त गवर्नर रियाज थे, अमीर थे रियाज के, तो उनसे दरख्वास्त की कि मेरे बेटे की ये ख्वाहिश थी कि वो जन्नतुल बकी में दफन हो जाए। तो उसने कहा ये हमारा लॉ नहीं है, लेकिन ये इतना बड़ा आदमी है कि आप इसकी ख्वाहिश की तकमील के लिए हम इस लॉ को तोड़ते हैं। तो फिर रियाज के मिलिट्री अस्पताल में इंतकाल हुआ और रियाज में उनका जनाजा शेख इब्न बाज उस वक़्त के ये मलक सलमान वगैरह ने भी पढ़ा। फिर दूसरा जनाजा उनका मस्जिद नबी में लाया गया और मस्जिद नबी में उनका जनाजा हुआ। और बैन अब्दुल मजीद नदीम साहब कहते हैं उनकी फौतगी के बाद मैंने पूछा कहाँ कब्र है। जिस जगह पे वो बैठे दुआ कर रहे थे उसी जगह अल्लाह ताला ने इमाम मालिक, इमाम नाफे और इब्राहीम के दरमियान में उनकी कब्र बना दी और आज भी वहाँ पे कब्र है। अच्छा, दो हिस्से हैं बकी के, एक है बकी आम, एक है बकी ख़ास। बकी ख़ास में कभी किसी बंदे को ये एजाज़ हासिल होता है दफन, वो इलाका है जहाँ पे 10,000 साहबा की कब्रें। एक बकी आम है जहाँ पे हर बंदे को वो दफन करते हैं और 5-6 साल बाद कब्र बदल देते हैं। और अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि मेरे दादा जान की भी वफ़ात रियाद में हुई और उनकी कब्र भी जन्नतुल बकी में बनी। वो मेरे डॉक्टर फजल्ला साहब ने उनकी सिफारिश की फिर इन्हीं को, तो उन्होंने उनकी सिफारिश भी मान ली। और मेरा तो कुदरती तौर पे, मैं मदीना यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, बेटा पैदा हुआ तो उधर ही उसकी डेथ हो गई, तो वो भी अपने दादा परदादा के साथ जन्नतुल बकी में दफन हो गया। यानी हमारी 3 नस्लें। मौलाना अल्लामा एहसान ज़हीर साहब की जो कब्र है इमाम मालिक, नाफे और हज़रत इब्राहीम के अभी भी वहाँ पे मौजूद है कब्र। हाँ जी, हाँ जी, मौजूद यानी है। कि वो हिस्सा असल में मुंदहिम नहीं करते या उसमें अच्छा नई मैयत नहीं डालते, वो जो हिस्सा है वो बकी ख़ास उसको कहते हैं। अब वो शुरू में है, बिल्कुल एंटर होते साथ ही
10,000 صحابہ کے ساتھ. ہاں ویسے جو عام بھی ہے بقی وہ بھی 10,000 صحابہ کے ساتھ تو ہے ہی ہے, قبرستان کا ہاتھا تو وہی ہے. امام مالک کے ساتھ امام نافع کے ساتھ دفن ہونا کوئی بات ہے سر؟ ظاہر ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ان کی دعا اور صدقے دل میں. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ساری زندگی امی عائشہ کا دفاع کیا, حضرت ابو بکر کا دفاع کیا, حضرت عمر کا دفاع کیا, اور خواہش تھی اللہ کل قیامت کے دن مجھے ان صحابہ کے درمیان میں اٹھائے, تو اللہ تعالیٰ نے یہ خواہش پوری کی ہے. اور میرے دادا دیکھ لیں, ان کی خواہش تھی کہ میں جنت البقیع میں دفن ہوں. ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ جنت البقیع میں انسان دفن ہو. کیوں؟ اس خواہش کا وجہ کیا ہے؟ اس کی خواہش کی وجہ ہوتی ہے کہ انسان قیامت کے دن اٹھے گا, سامنے رسول اللہ ہوں, ابو بکر ہوں, عمر ہوں, 10,000 صحابہ ہوں, تو عفیت اور اطمینان تو بندہ محسوس کرتا ہے نا. ظاہر ہے اتنے بھی اگر اطمینان اور عافیت نہیں نصیب ہونی تو کتنی ہونی. اچھا پھر وہ جو جس وقت وہ ڈیتھ ہو گئی, پھر آپ کے خاندان پہ کیا بیتی؟ وہ تو یار طارق بھائی ایک لمبی ظاہر ہے سٹوری ہے مصیبتوں کا. آپ غم کے آپ دیکھیں نا ایسے انوائرمنٹ میں جب پورے اہل حدیث ہی آپ کے خلاف ہو جائیں. ظاہر ہے نہیں, وہ ایک دوسری جماعت تھی, عوام اہل حدیث تو ہمارے ساتھ ہی تھے. جتنے ایجیٹیشن کی پولیٹکس کرنے والے آپ نام لیا, ہاں ان کے خلاف انہی کے مقدمہ درج ہو گیا, یعنی اپنے ہی پرائے ہو گئے. بالکل بالکل غم کی ایک داستان ہے یہ تو ظاہری بات ہے. اللہ تعالیٰ, میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں والد صاحب کی ڈیتھ کے بعد والدہ بھی غم نہ سہ سکیں, 5 سال بعد ان کی بھی ڈیتھ ہوگی. ہم تو یہ سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ ہی کا کرم ہے کہ انہوں نے ہمیں پھر اپنے پاؤں کے اوپر کھڑا کیا. اللہ تعالیٰ ہی نے, میرا خیال میں وقانہ ابوہما صالحہ کی جو قرآن کی آیت ہے, وہ بچے کا واقعہ کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کیا کہ ان کا باپ نیک آدمی تھا, ان کے والدین نیک تھے. تو میں سمجھتا ہوں والدین کی نیکی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نا میں سوری, آپ تو عالم دین ہے, میں تو ہوں ہی نہیں. میں لوگوں کو یہ والا واقعہ سناتا ہوں. اچھا میں کہتا ہوں کہ وہ حضرت والدین کی نیکیاں کام آتی ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور وہ جاتے ہیں, وہ جا کے جب ریزن بتاتے ہیں حضرت خضر علیہ السلام, مفہوم ہے جو یہی ہے کہ بھائی وہ ان کا باپ نیک آدمی تھا. میں نے کہا تم یہ سوچو کہ اللہ اگر تم نیکیاں کر کے جاؤ گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے بچوں کے لیے خضر علیہ السلام کو بھیج دے گا. بے شک یہ بات درست ہے, چھوڑے گا نہیں. بے شک یہ کانسیپٹ سے نکلا ہے کہ اللہ چھوڑ دے گا. اللہ نہیں, اللہ تعالیٰ نیکیاں, ماں کانا ربو کا نسیہ, اللہ تعالیٰ بھولنے والا, اللہ تعالیٰ نیکیوں کو یاد رکھنے والے. اور اللہ تعالیٰ کی فضل و رحمت سے میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری کفالت کی آپ بات سن لیں. میں 8 سال کا, ابسام صاحب 14 سال کے ہیں, تو ہماری کفالت کس نے کی, کیسے ہوئی؟ اللہ تعالیٰ ہی کا اس میں سب سے بڑا کرم. کس نے کی, کیا ہوا؟ تو یہی یہ آپ سارے حالات واقعہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے اوپر, حتیٰ کہ میری جو سسٹر تھیں, میرے ایک بہنوئی نے تھوڑی سی کوشش کی, ایک سسٹر کی شادی ہو چکی تھی, کہ وہ اس کیس کے مدعی بنے. ڈاکٹر اکرام ان کا نام تھا. ان کو قتل کی دھمکیاں دے گی. ان ملک سے, آپ کو شاید پتہ نہیں, وہ ملک سے بھاگ گئے. انہوں نے بھی سعودی عرب جا کے پناہ لی. وہ ساری زندگی, جن کے جو ڈاکٹر سبیل اکرام کے جو والد ہیں, جو آج ڈاکٹر سبیل ہے میرا بانجا, اس کے والد کی بات بتا رہا ہوں. وہ سعودی عرب, ڈاکٹر سبیل اکرام کے والد ڈر کے بھاگ گئے. ظاہر ہے ظاہری بات ہے, حالات ہی نہیں تھے بھائی. کیا حالات تھے, ڈر والی کیا بات آ گئی. بندے کو پتہ ہو موت ہے, موت سے بھاگنی چاہیے. نہیں, وہاں پہ سعودیہ میں پھر پناہ لی. وہاں پہ وہ ان کو جاب سرکاری مل گئی الحمدللہ. وہاں پہ سرکاری جاب کرتے ہوئے پوری زندگی گزار کے واپس آئے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ظاہر ٹف حالات تو تھے, مشکل حالات تھے, لیکن عوام جو تھی نا اہل حدیثوں کی, عوام کی جو محبت اور پیار ہے, میں وہ تو سر میرے اہل حدیثوں کو, میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں. یہ میں علامہ احسان علی زاہد صاحب کے بارے میں جو اتنی جو گفتگو کی ہے, میں نے اہل حدیثوں کی منہ سے سنی ہے, جو پڑھی ہے, تو میں نے ان کی تقاریر سنی ہیں, میں نے ان کی گن گرج سنی ہے. میں تو وہ ان کے دل میں تو زندہ ہے آج بھی. وہ چاہے مخالف جو مرضی کہتے رہیں یا مخالف پارٹیاں جو مرضی کرتی رہیں, وہ لوگوں کے دلوں میں زندہ ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے ساتھ جو بہت زیادہ محبت ہے, ہمارا تو شاید کنٹریبیوشن ہو تھوڑی بہت, لیکن ابو جان کی وجہ سے لوگ ہم سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں.